चाहिए, हीरे मोती जीना तो कहीं चाहिए, बालो सर सोना चांदी नहीं चाहिए, मालो सर सोना चांदी नहीं चाहिए। बोल दे सुभान अल्लाह। शायर कह ये रहा है कि ना तो मुझे माल चाहिए, ना ज़रो ज़ेवर जवाहरात चाहिए, ना ही सोने और चांदी की टोकरी चाहिए। कह रहा कुछ नहीं चाहिए, चाहिए क्या? आगे सुने, मालो ज़र सोना चांदी नहीं चाहिए, हीरे मोती की नाटो करी चाहिए, मालो ज़र सोना चांदी नहीं चाहिए, कि मालो ज़र सोना चांदी नहीं चाहिए, हीरे मोती की नाटो करी चाहिए, आरज़ू मेरे दिल की है बस ऐ खुदा, आरज़ू मेरे दिल की है बस ऐ खुदा, उनके दरबार में नौकरी चाहिए, आरज़ू मेरे दिल की है बस ऐ खुदा, उनके दरबार में नौकरी चाहिए, मालो ज़र सोना चांदी नहीं चाहिए। बोल दे सुभान अल्लाह। बोला जाता है बीच बीच में, बगैर कहे भी बोल देना चाहिए। कुछ आशिकों के नाम आपने सुने होंगे, हीर ये आशिक, रांझे, ठीक, लैला मजनू, इन सबको आपने सुना होगा कि बड़े बड़े आशिक गुजरे, ठीक है ना। सुने, शीर फरहाद मजनू हो या हीर हो, शीर फरहाद मजनू हो या हीर हो, इश्क से इनके मुझको नहीं वास्ता, शीर फरहाद मजनू हो या हीर हो, इश्क से इनके मुझको नहीं वास्ता, शीर फरहाद मजनू हो या हीर हो, कि शीर फरहाद मजनू हो या हीर हो, इश्क से इनके मुझको नहीं वास्ता, अमा इश्क अहमद रजा खान का चाहिए, इश्क अहमद रजा खान का चाहिए, और सिद्दीक की आशिकी चाहिए, इश्क अहमद रजा खान का चाहिए, और सिद्दीक की आशिकी चाहिए, मालो ज़र सोना चांदी नहीं चाहिए। दुरूद पाक पढ़ने, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना शफीना हबीबना करीबना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम, सल्लु अलैहि सलातुम व सलामुन अलैका या सय्यदी या हबीबी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आला हज़रत इरशाद फरमाते हैं, वो सरवरे किश्वरे रिसालत जो अर्श पर जलवागर हुए थे। ये पूरा आला हज़रत ने एक पूरा कसीदा लिखा हुआ है मेराज शरीफ के ऊपर, पूरा एक कसीदा। एक होता है आपका, एक होती है नात, एक होती है मनक़बत, और एक होता है कसीदा। नात और मनक़बत जो होती है, नात उस शेर को कहते हैं जिसमें हुजूर की तारीफ बयान की जाती है, सरकार की तारीफ बयान की जाती है। मनक़बत
کسی ولی کی، کسی صحابی کی، کسی بزرگان دین کے بارے میں جو اشعار کہے جاتے ہیں، جو شعر کہے جاتے ہیں، انہیں منقبت کہا جاتا ہے۔ اور قصیدہ جب کسی کے معاملات کو بیان کرنا ہوتا ہے تو اس میں ایک شعر نہیں، جیسے نعت وغیرہ کی کیا 2 شعر بھی ہوتے، 4 شعر بھی ہوتے، 5 شعر بھی ہوتے، منقبت کے بھی 2 4 شعر 5 شعر ہوتے، لیکن قصیدہ جو ہوتا ہے پورا ایک لمبی لسٹ ہوتی ہے اس کی، قصیدے کی، اس میں 5 6 شعر نہیں ہوتے بلکہ کئی اشعار جا کر کے پھر وہ قصیدہ بنتا ہے۔ تو یہ فرق ہوتا ہے نعت میں، منقبت میں اور قصیدے میں۔ تو اللہ اعلیٰ حضرت نے پورا ایک قصیدہ جو ہے وہ تیار کیا، کب؟ معراج مبارک کے اوپر آپ نے تیار فرمایا قصیدہ، فرمایا وہ سرور کشور رسالت جو عرش پر جلوہ گر ہوئے تھے اور نئے نرالے طرب کے ساماں عرب کے مہمان کے لیے تھے۔ سبحان اللہ بولا جاتا ہے۔ نئے نرالے طرب کے ساماں عرب کے مہمان کے لیے تھے، اور فرمایا وہی ہے اول، وہی ہے آخر، وہی ہے ظاہر، وہی ہے باطن، وہی ہے اول، وہی ہے آخر، وہی ہے ظاہر، وہی ہے باطن، اما اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے تھے، اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے تھے۔ اور فرماتے ہیں کہ خدا نبی رحمت شفیع امت، نبی رحمت شفیع امت، رضا پہ للہ ہو عنایت، نبی رحمت شفیع امت، رضا پہ للہ ہو عنایت۔ اور فرماتے ہیں وہ خاص صدقہ جو رب کے ذریعے رضا کا کچھ بھی ہو وہ حصہ ہمیں عنایت، فرمایا کہ وہ حصہ جو ہے آپ کو اللہ رب العزت نے، اس پہ میں بعد میں آنا چاہتا ہوں، وہ حصہ جب آپ سے اللہ کی ملاقات ہوئی تو فرمایا وہ حصہ جو آپ کو اللہ نے دیا اس میں سے ذرہ بھر رضا کے کھاتے میں بھی ڈال دیں۔ تو فرمایا کہ اعلیٰ حضرت نے جو اشعار پورے قصیدے کے کہے ہیں، پورا قصیدہ، اس میں ہر ایک شعر اور ہر ایک نقطہ جو ہے وہ صرف اور صرف معراج مصطفیٰ پہ دلالت کرتا۔ اب اپنے موضوع پہ آ جاتے ہیں، نہیں تو آپ بور ہو جائیں گے۔ موضوع کیا ہے؟ موضوع یہ ہے معراج مصطفیٰ، اللہ کے رسول